मुख्तलिफ नाज़रीन टू द पॉइंट के साथ मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, बहुत तल्ख सही लेकिन हकीकत है कि पाकिस्तान को इस वक्त जिन मसाइल का सामना है शायद ही दुनिया में किसी मुल्क को हो। पाकिस्तान की मईशत कमजोर से कमजोर तर होती जा रही है। बजट खसारा कम होने के बजाय बढ़ता ही जा रहा है। नौबत ये आ गई है कि मालूम नहीं कर्जे की अगली किस्त वक्त पर दी जा सकेगी या नहीं, या इसके लिए भी मजीद कर्जे की दरख्वास्त करना पड़ेगी। सरहद पर भारत एक बार फिर अपनी रिवायती औकात पर उतर आया है। कौमों के दरमियान पानी पर जंगों की बात पहले हम किताबों में पढ़ते थे, लेकिन भारत पानी की इस जंग को पाकिस्तान पर मुसल्लत करने की धमकियां दे रहा है। भारत पाकिस्तान के साथ में जब मसाइल के पहाड़ मुंह खोले खड़े हैं, कौमी असेंबली में हमारे सियासतदान इस बात पर लड़ रहे हैं कि गिरफ्तार मुल्ज़िमों के प्रोडक्शन ऑर्डर क्यों जारी नहीं किए जा रहे, एहतसाब क्यों किया जा रहा है। वाह मेरे सियासतदानों, कमाल है। एक पार्टी अपने स्पीकर की गिरफ्तारी पर एहतजाज कर रही है तो दूसरी अपने कायद को इलाज के लिए बाहर ना भिजवाने पर एजेंडे की कॉपियां फाड़कर हवा में उछाल रही है। ऐसे वक्त में जब भारत को जवाब देना है, सबको मुतहद होना है, पाकिस्तान के अवाम जमा है और सियासतदान तकसीम। कौमी असेंबली में तकसीम के ये मनाजिर भारत भी तो देख रहा होगा और हैरान हो रहा होगा कि ये कैसे सियासतदान है जो उसे एक जबान में जवाब देने के बजाय अपनी अपनी पार्टी के लिए लड़ रहे हैं। ऐसे वक्त में जब वजीर आजम को पार्लियामेंट को एतमाद में लेने की सबसे ज्यादा जरूरत है, मेरे वजीर आजम हस्बे मामूल असेंबली का रास्ता भूले बैठे हैं। मेरे वजीर आजम अपनी अना में, अपनी जिद में लिपटे बैठे हैं कि ऑपोजिशन लीडर से बात नहीं करेंगे, उनसे हाथ नहीं मिलाएंगे। मेरे वजीर आजम, कमाल है। नॉर्मल हालात में मत मिलाएं हाथ, ना करें ऑपोजिशन से बात, लेकिन इन हालात में जब भारत जंग की बात कर रहा है, आप असेंबली में आए, ऑपोजिशन को साथ खड़ा करें, ऑपोजिशन लीडर से हाथ मिलाएं। सब सियासतदान कुछ देर के लिए, खुदारा कुछ देर के लिए, एहतसाब, इंतकाम, प्रोडक्शन ऑर्डर, इलाज को एक तरफ रखते हुए एक ही बात करें। वो बात भारत को बताएं जो DGISPR ने कही कि हमने तो अनदेखे दुश्मन को शिकस्त दे दी, आप तो हमारे देखे भाले हैं। लेकिन आपको फिक्र है तो आगा सिराज दुरानी की गिरफ्तारी की, आपको फिक्र है तो ख्वाजा साद रफीक के असेंबली में ना आने की, आपको फिक्र है तो मियां नवाज शरीफ को जेल से निकालने की, आपको फिक्र है तो एहतसाब से बचने की। कराची में 5 बच्चे मुजर सेहत खाना खाने से मर गए, लेकिन इस पर बहस नहीं होगी। वाह मेरे सियासतदानों, कमाल है। नैब ने करप्शन के इल्जाम में सिंध असेंबली के स्पीकर को क्या पकड़ा, पीपल्स पार्टी ने आसमान सर पर उठा लिया। कौमी असेंबली में स्पीकर डाइस का घेराव किया तो सिंध असेंबली में तो कमाल ही कर डाला। नैब के मुल्जिम का ना सिर्फ प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किया, बल्कि मुल्जिम आगा सिराज दुरानी को स्पीकर के मनसब पर दोबारा बैठा दिया। आगा सिराज दुरानी, वो आगा सिराज दुरानी जिनको 2 दिन पहले करप्शन पर गिरफ्तार किया गया, घर की तलाशी लेकर सबूत ढूंढे गए, वो रिमांड पर हैं, उनके खिलाफ तफ्तीश चल रही है। लेकिन पीपल्स पार्टी ने उनको दोबारा उसी कुर्सी पर बिठा दिया और वो अपनी ही गिरफ्तारी की रिपोर्ट मांग रहे हैं। वह मेरे सियासतदानों, कमाल है। मसाइल ज्यादा भी हैं और बड़े भी। मेरे वजीर आजम अकेले हल नहीं कर सकते, ऑपोजिशन को साथ मिलाना वक्त की जरूरत है। मेरे वजीर आजम, आपने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग कर ली, लेकिन फैसलों से पार्लियामेंट को एतमाद में नहीं लिया। मेरे वजीर आजम, सऊदी वली अहद दौरा करके चले गए, वो क्या दे गए, क्या ले गए, आपने पार्लियामेंट को आगाह तक करना मुनासिब नहीं समझा। मिनी बजट को पेश हुए 1 महीना गुजर गया, उस पर असेंबली में बहस तक शुरू नहीं की जा सकी। वाह मेरे सियासतदानों, कमाल है। मेरे वजीर आजम भी बड़े बड़े नारे मार बैठे हैं, उनको पूरा करने के लिए भी कानून साजी की जरूरत है जो अपोजिशन के बगैर हो नहीं सकती। वजीर आजम हाउस को यूनिवर्सिटी बनाने में भी कानूनी रुकावटें सामने आ रही हैं। इलेक्शन से पहले आप अरकान असेंबली को तरक्याती फंड देने के मुखालिफ थे। आप इन तरक्याती फंड्स को सियासी रिश्वत कहते थे, दुरुस्त कहते थे। लेकिन आज जब खुद वजीर आजम है, फंड्स ना देना आपके इख्तियार में है। आप ये इख्तियार इस्तेमाल करने के बजाय बोझल दिल के साथ फी MNA 15 करोड़ देने पर राजी हो गए। मेरे वजीर आजम, अगर बोझल दिल के साथ कुछ करना ही है तो गरीब के लिए कुछ करें, महंगाई कम करने के लिए कुछ करें, टैक्स बढ़ाने के लिए कुछ करें, गैस की कीमत कम करने के लिए कुछ करें, बिजली की कीमत कम करने के लिए कुछ करें। बोझल दिल के साथ सिर्फ सियासी रिश्वत देना कैसे जायज हो गया? हुकूमत और कौमी असेंबली में क्या हो रहा है और हकीकत में क्या होना चाहिए,
सियासतदान क्या क्या कमाल कर रहे हैं और हकीकत में उन्हें क्या कमाल करना चाहिए। आज के शो में बात करेंगे। हमारे साथ होंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अंदलीप अब्बास साहिबा, मुस्लिम लीग नून से मियां जावेद लतीफ साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से शैला रजा साहिबा और सीनियर दफाई तज्जियाकार जनाब अमजद शुएब साहब भी हमारे साथ मौजूद। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद इन्हें मौका देंगे कि वो आपको बताएं कि वो क्या क्या कमाल कर रहे हैं। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ये थोड़े से क्लिप्स थे जो आपको दिखाया कि भारतीय मीडिया इस वक्त किस हद तक पागल हो चुका है, किस तरह इनका दिमाग खराब हो चुका है और ये क्या क्या बातें कर रहे हैं पाकिस्तान के हवाले से। इनसे ज़्यादा उम्मीद भी नहीं है, इनसे ज़्यादा उम्मीद रखने की ज़रूरत नहीं है कि कोई अकल की बात करेंगे। लेकिन अफसोस का मुकाम, इस सारी चीज़ को देखने के बाद अफसोस का मुकाम ये है कि आज फिर कौमी असम्बली के अंदर जब कार्रवाई का आगाज़ हुआ तो उसके बाद वहाँ पे पर्चियाँ भी फाड़ी गईं और वहाँ पे एहतजाज भी हुआ और जो डिबेट होनी चाहिए, जो भारत को एक यूनाइटेड फ्रंट का हमें पैगाम देना चाहिए, वो आज फिर भी हमारी कौमी असम्बली से नहीं जा सका। क्योंकि मसाइल क्या है? मसाइल ये हैं कि जनाब इस सिलसिले में स्पीकर सिंध असम्बली को चूँकि गिरफ्तार किया गया है और उस हवाले से डिबेट होनी थी, वहाँ पे इस सिलसिले में एहतजाज हुआ। ख्वाजा साद रफीक साहब का प्रोडक्शन ऑर्डर क्यों नहीं आया, इसके ऊपर एहतजाज हुआ। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब आज फिर तशरीफ़ नहीं लेकर आए, फिर किसी किस्म की कोई डिबेट नहीं हुई, फिर कोई किसी किस्म का पॉलिसी ऐलान नहीं हुआ। ये सूरत हाल है हमारी कौमी असम्बली की। ये पैगाम इस वक्त हम भारत को दे रहे हैं, जहां पर ये थोड़ी देर पहले आपने इनके न्यूज़ चैनल्स की जो चंद क्लिपिंग्स देखी। मेरे साथ इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अंदलीप अब्बास साहिबा मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून से मियां जावेद लतीफ साहब मौजूद हैं और सीनियर तज्जियाकार जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब भी मेरे साथ मौजूद है। शैला रजा साहिबा के हवाले से मैंने आपसे कहा था कि वो हमें ज्वाइन करेंगी, लेकिन वो हमें नहीं ज्वाइन कर पाएंगी चूंकि इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर क़यादत इस वक्त सर जोड़ के बैठी हुई है सिंध असम्बली के अंदर और स्पीकर के कमरे के अंदर, यानी कि स्पीकर साहब, हमारे डेयर स्पीकर साहब जिनके हवाले से नैब की कार्रवाई चल रही है, उनके कमरे के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सारी क़यादत सर जोड़ के बैठी हुई, तो वो हमें ज्वाइन नहीं कर पाएंगी। बहरहाल इट्स ऑल राइट, खैर है, मेरे ख्याल में ज़्यादा इंपॉर्टेंट मसाइल हैं। लेकिन कमिंग बैक कि क्या हम किस किस्म का इस वक्त फ्रंट पेश कर रहे हैं, पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल एलीट है वो किस किस्म का फ्रंट इस वक्त पेश कर रही है। मैं सबसे पहले अंदलीप अब्बास साहिबा, क्योंकि हुकूमती इस वक्त एक रुकन है, मैं उनसे जानना चाहूँ। अंदलीप अब्बास साहिबा, व्हाट सॉर्ट ऑफ स्ट्रैटेजी इज दिस? प्राइम मिनिस्टर ने अपोजिशन के लीडर्स को नहीं बुलाया जब प्रिंस सलमान यहाँ पे मौजूद थे, ठीक है। उनको शहबाज शरीफ साहब से हाथ नहीं मिलाना पसंद, ठीक है। लेकिन इस मौके पे जब भारत की जानिब से इस तरह की वॉर मॉन्गरिंग हो रही है, आज DGISPR की जानिब से भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उन्होंने भी ये कहा कि ठीक है, प्राइम मिनिस्टर की जानिब से जो बयानात आए हैं बड़े मुस्बत आ रहे हैं, लेकिन ओवरऑल तमाम सियासी जमातों की जानिब से क्या एक बेहतर फ्रंट नहीं जाना चाहिए? शुक्रिया मंसूर। एंड मैं इसके तीन पहलू कहूँगी एंड रिक्वेस्ट करूँगी कि वो तीनों पहले सुन लें, फिर उसके बाद मेरे साथी या कोई और सवाल करें। एक तो ये है कि जो असेंबली की आपने बात की, बिल्कुल ठीक की। और आप अगर ये 7 महीने की असेंबली देख लें तो उसमें से 5.5 महीने का आप अभी उसको रिप्ले कर लें, तो जो भी बिजनेस आता है, जो भी मुल्क को इशू होता है, सबसे पहले ये पॉइंट ऑफ ऑर्डर करते, आज भी ये हुआ। और यहाँ ये शहबाज शरीफ या ख्वाजा साद या अब आगा दुरानी साहब का कहते हैं कि जी इनको जेल में क्यों डाला, और ये ब्लैकमेल करते हैं। इसलिए करते हैं क्योंकि बिजनेस एडवाइजरी में ये बैठे होते हैं, बिजनेस एडवाइजरी होती है रोज, उससे पहले स्पीकर के साथ बैठ के जमातें भी बैठी होती हैं और उस पर अग्री होता है हर दफा कि जी हम इस पे ये टॉपिक पे बात करेंगे और इस पे नहीं करेंगे। अग्रीमेंट के बाद ये आते हैं, आप देख लें, ये ब्लैकमेल करते हैं कि हम असेंबली नहीं चलने देंगे जब तक कि आप एहतसाब बंद नहीं करेंगे और हमारी करप्शन पे हाथ डालना बंद नहीं करेंगे। चाहे इंडिया पाकिस्तान की जंग हो, चाहे लोगों के इश्यूज पीछे रहें, आपने जब तक हम पे हाथ डालना, और हम ये कहते हैं कि भाई हम तो डाल ही नहीं रहे, ये तो आपका नैब है, आपका कानून है, आपके लगाए हुए चेयरमैन है, आपके बनाए हुए केसेस हैं। जरदारी साहब का केस तो नवाज शरीफ साहब ने बनाया हुआ है, फिर हमें क्यों? और ये जो आगा दुरानी का भी केस है, ये 10 साल पुराना है, ये हमने तो नहीं किया इसको कोई तो। लेकिन जी तकद्दस, और तकद्दस ये है। उसके बाद वो जब वो उठी हैं
डॉक्टर फहमीदा मिर्जा स्पीकर का कहने कि जी इस हाउस को चलाएं आप इस तरह, उनको बोलने नहीं दिया और उसके बाद जो हंगामा हुआ, फाड़ी गई, ये मैं आपको चैलेंज करती हूँ आज कि आप रिप्ले कर लें और आप देख लें कि ये टोटल ब्लैकमेल है बाय दीज पार्टीज, क्योंकि इनको ये स्ट्रीट पावर तो है नहीं। अच्छा। तो क्या करेंगे ये एक छोटी सी अपनी यौम तासीस ना मना सके, आपको मैं जरा जवाब ले लूं, मुझे इजाजत दीजिएगा। बंदे नहीं आए बाहर, मैं जरा जवाब ले लूं। मियां जावेद लतीफ साहब, क्या वजह है, आप लोग क्यों ब्लैकमेल करते हैं? आखिर इस मौके के ऊपर जब भारत हमें आंखें दिखा रहा है, जब हम तमाम सियासतदानों को एक यूनाइटेड फ्रंट दिखाने की जरूरत है भारत को, इस वक्त ज़ाहिर बात है हमारा प्रोग्राम या तमाम पाकिस्तानी टेलीविजन चैनल्स ये वहाँ भी देखे जा रहे हैं, वहाँ पे भी मॉनिटरिंग हो रही है, हम किस किस्म का पैगाम दे रहे हैं? देखिए मंसूर खान, मैं इस पे बात करने से पहले थोड़ा सा ये ज़रूर बता दूं कि ये बार बार कहा जाना कि करप्शन, ओ भाई साहब, खैबर पख्तूनख्वा में आपने एहतसाब कमीशन का क्या हशर किया? आप 5 माह का जिक्र कर रहे हैं, आप 125 दिन का एक धरना दिया और 4 साल जो आपने हशर किया, आपने गालियां, आपने पार्लियामेंट पर हमले, आपने पीटीवी पर हमले, आपने पार्लियामेंट को ना मानने की बातें, ये सिविल नाफरमानी, ये कौन कर रहा था? ये सारा कुछ आप कर रहे थे। आज की अपोजिशन वो काम नहीं कर रही। मगर मैं ये ज़रूर कहना चाहता हूँ, जो आज का मसला है, आज का मसला नंबर 1 ये है कि आपका दुश्मन जो है वो आपके को आंखें दिखा रहा है, वो आपको थ्रेट दे रहा है, वो आपको ब्लैकमेल कर रहा है। ये अपोजिशन की बात छोड़ें, मगर मैं इस मौके पर ये ज़रूर कहूँगा कि देखें, सबसे पहले तो ये है कि मौजूदा जो क़यादत है, जो हुकूमत है, उसको किसी तौर पर दबाव में नहीं आना, उसको दबाव को कबूल करके दबाव में कोई गलत फैसला नहीं करना। मियां साहब, उनका दबाव, भारत का दबाव जो वो बिला वजह इस वक्त क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है, चलें वो तो ठीक है ना, वो हमारा दुश्मन मुल्क है, लेकिन कम से कम जो दबाव आप लोगों की जानिब से क्रिएट हो रहा है कौमी असेंबली के अंदर, जो आज बैठ के एजेंडे की कॉपीज फाड़ दी गई, वो दबाव बिला वजह क्यों क्रिएट किया जा रहा है? क्या आप बतौर एक MNA आप प्राइम मिनिस्टर के पीछे खड़े हैं, उनको पूरी तरह सपोर्ट करते हैं भारत के हवाले से? मैं प्राइम मिनिस्टर नहीं, मैं इस रियासत के लिए, रियासत को दफा देने के लिए जो अदारे हैं उनके पीछे खड़ा हूं। मेरे साथ, मेरे से मुराद पूरी कौम खड़ी है। मगर मैं ये कहूंगा कि मुझे ये बताएं कि कौमी सलामती के हवाले से जो कमेटी का इजलास हुआ, क्या जरूरत थी आज ये कहने की कि पाकिस्तान के अंदर जो इंतहा पसंद तंजीमें हैं उनको हम बैन कर रहे हैं? ये बातें तो हम बहुत पहले करते थे। टाइमिंग देखें आप, मुझे ये बताएं कि आप किसी दबाव में आकर वो फैसला करें जो पाकिस्तान के मफाद में नहीं। और मुझे ये बताएं मंसूर अली खान, क्या इंडिया में इंतहा पसंद तंजीमें मौजूद नहीं? ठीक, मुझे ये बताएं। लेकिन तो अच्छी बात है ना, अगर उन्होंने कहा इंतहा पसंद तंजीमों के खिलाफ एक्शन, गलत बात, ये मौका गलत है, नहीं करना चाहिए। मैं ये कह रहा हूं, मैं ये कहता हूं कि क्या हमें चीन का सफारत खाने पर जो हमला था वो भूल गया? आपने क्या उस वक्त मुतालबा किया कि आपने एक दिन ये कह के कि इसमें इंडिया इन्वॉल्व है, आपने उसके बाद कोई आलमी सतह पे इस आवाज को बुलंद किया? मुझे आज ये बताएं यार कि आप अपनी तंजीमों पर तो बैन करते हैं, आप ये बात क्यों नहीं कहते कि इंडिया जो है इंतहा पसंद तंजीमों को बैन करे? आप ये बात क्यों नहीं करते कि हमारे सफारत खाने जो पाकिस्तान के अंदर है उस पर हमला इन्होंने किया? आप ये बात क्यों नहीं करते कि कलभूषण जो है वो तो रेड हैंडेड जो पकड़ा गया, आप उसका जिक्र क्यों नहीं करते? जिक्र करते हैं यार, मुझे ये बताएं कि आप जिक्र करते हो ना, अगर करते हो बकौल आपके, तो फिर आप ये कहें कि इंतहा पसंद तंजीमें जो पाकिस्तान के अंदर हैं उनको तो हम बैन करेंगे, मगर ये जो सबूत है कलभूषण का और जो इंतहा पसंद तंजीमें इंडिया में काम कर रही हैं, जो तबाही मचा रही हैं कश्मीर के अंदर, पाकिस्तान तो दूर की बात, कश्मीर में खून की नदी जो है वो बह रही है, मगर किसी को लबकशाई की हिम्मत नहीं है। प्राइम मिनिस्टर ने अपने खिताब में बात कही थी। अच्छा, अगर की थी तो मुझे ये बताएं कि हमारा रिश्ता एक खूनी रिश्ता है, हमारे एक रिश्ता एक दीनी रिश्ता है, हमारा एक जज्बाती रिश्ता है। जो मेहमान पिछले दिनों आए, आपने बात की कि अपोजिशन को नहीं, ये एक रवायत है पार्लिमानी के बुलाया जाता है, मगर इनका ज़र्फ नहीं बुलाया। मगर मैं ये कहूंगा कि क्या हमेशा 70 सालों से
وہ ریاست ہمارے ساتھ کھڑی نہیں, بالکل کھڑی. جو ہمارا موقف ہوتا ہے وہ نہیں. آج کیوں ان کا موقف بدلا؟ ٹھیک ہے, آج کشمیر کا کیوں نہیں ذکر ہوا؟ مجھے اس پہ ذرا کامنٹ لینے دیں. جنرل صاحب یہ سر ساری گفتگو آپ نے سنی. میرا اعتراض یہی ہے, جب اپوزیشن میں کوئی جماعت بیٹھی ہوتی ہے تو وہ تنقید کرتی ہے کہ جناب آپ نے کے فار کشمیر پہ بات نہیں کی, آپ نے کے فار کلبھوشن پہ بات نہیں کی, اور جب وہ گورنمنٹ میں جا کے بیٹھتی ہے تو ظاہری بات ہے جب اس کے سامنے پوری سچویشن کلیئر ہوتی ہے تو اسٹریٹجی اس کی چینج ہوتی ہیں. اب موجودہ پولیٹیکل ایلیٹ جو کچھ کر رہی ہے, چاہے وہ مسلم لیگ نون ہو, چاہے پاکستان پیپلز پارٹی ہو یا پاکستان تحریک انصاف ہو, کیا ڈائریکشن ہماری درست ہے؟ پرائم منسٹر اپوزیشن لیڈر کو نہیں بلاتے, ان سے ہاتھ ملانا پسند نہیں کرتے, اپنی سب نے 1.5 انچ کی مسجدیں بنا لی ہیں, سب اسی کے اندر کھڑے ہو کے پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگا رہے ہیں, لیکن اکٹھے ہونے کو تیار نہیں ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. منصور خان, میں 3 نکات دوں گا سامنے. پہلے تو میں آج بڑا خوش ہوا, میاں صاحب سے ایمان افروز باتیں سننے کے بعد میرا اپنا ایمان بھی تازہ ہو گیا کہ آج پہلا موقع ہے کہ انہوں نے بڑی درست باتیں کی ہیں کہ واقعی حکومت کو کیا کرنا چاہیے. ٹھیک. اب چیز یہ ہے کہ حکومت کی معذرت خانہ پالیسی نہیں ہونی چاہیے, میں بالکل اس پہ اتفاق کرتا ہوں, کیونکہ آپ کے پاس شواہد ہیں, ثبوت ہیں. جیسے آپ نے ابھی میاں صاحب نے بھی بات کی کراچی کونسل خانے کے اوپر حملے کی, کیا ہمیں پتہ نہیں تھا کہ وہ بھارت نے کرایا ہے؟ کیا اسلم اچھو کی تصویریں آپ کے پاس نہیں تھی کہ دہلی میں علاج کروا رہا ہے؟ انٹیلیجنس کی انفارمیشن تھی, کیوں نہیں آپ نے بات کی؟ اور اب جب بھارت آپ کے اوپر پلوامہ کا الزام لگا رہا تھا, آپ اس کو یہ کہہ نہیں سکتے تھے کہ جی آپ نان سٹیٹ ایکٹر کے اوپر سہارا لے کے ہمارے اوپر الزام لگا رہے ہیں, جبکہ ثبوت اس کا آپ کے پاس نہیں ہے. ہمارے پاس تو آپ کے ریاستی دہشت گردی کا ثبوت ہے, ایک سرونگ نیول آفیسر کمانڈر رینک کا ہم نے پکڑا ہے جس کا مقدمہ چل رہا ہے. تو آپ دہشت گرد تو آپ ہیں. جو ریاست کے سرکاری لوگ جہاں پکڑے جائیں وہاں تو شک و شبہ ہی نہیں رہتا کہ ریاست شامل ہے یا نہیں. ٹھیک. اور آپ بات کر رہے ہیں بیٹھ کے یہاں پہ کہ جی وہ جیش محمد ہے, فلاں ہے, یہ ہے, وہ ہے. جیش محمد پہ اور لشکر طیبہ پہ یہ لگی ہوئی ہیں جو پابندیاں ہیں, یہ پرانی ہیں. یہ پابندی آج نہیں لگی, آج انہوں نے صرف یہ کیا ہے کہ اس کو فردر ری انفورس کر دیا ہے. پابندی تو پہلے کی ہے. اگر آپ دیکھیں تو یہ نہیں تو جنرل صاحب میں قطع کلامی کی معذرت, جنرل صاحب قطع کلامی کی معذرت, یہ جو آج سارا ایکشن لیا گیا ہے بھاولپور کے اندر, یہ اس کو ہم لائٹلی لیں کہ ہاں جی ٹھیک ہے پیچھے سے جو کچھ ہو رہا تھا یہ اسی کی کنٹینیویشن ہے, یا ایکچولی اس کو یہ ایکسیپٹ کیا جائے کہ ہاں ہم نے اپنی ڈائریکشن چینج کی ہے اینڈ ناؤ دس از ویئر وی آر ہیڈنگ؟ دیکھیں جی کنٹینیوشن ہے. دیکھیں اس وقت بھی ہمارا سٹانس تھا اور آج بھی ہے, ان جگہوں میں کوئی دہشت گردی نہیں ہو رہی. آج اگر آپ کی حکومت نے اس کا قبضہ لیا تو یہ فردر ایک آپ نے دنیا کو باور کرایا کہ ہم نے اس کا کنٹرول سنبھالا, جبکہ کنٹرول سنبھالنے کے دوران نہ وہاں سے کوئی ہتھیار نکلا, نہ وہاں سے کوئی ایسا مٹیریل نکلا جس کی بنیاد پہ کہا جائے کہ جی وہاں سے کوئی دہشت گردی کو پروموٹ کرنے کے لیے جا رہا تھا. نہ ہی وہاں پہ جو کلاسیں چل رہی تھیں ان میں کوئی ٹیچر یا کوئی اور دہشت گرد نکلا. نتیجہ یہ کہ ایک نارمل درسگاہ ہے وہاں پہ کام ہو رہا تھا, وہ آج بھی شروع ہے. آپ نے اس کا نظم و نسق سنبھال کے یہ چیز واضح کر دی کہ ان کے ہر چیز جو ہے وہ ہماری نظر سے گزرنے کے بعد آج حکومت نے ذمہ داری لے لی اس کی. اگر کل کو اس کا کوئی نام آئے گا تو حکومت کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ اس کو ثابت کرے کہ واقعی یہاں کچھ ہو رہا تھا یا نہیں ہو رہا تھا. لیکن ایک چیز واضح ہو گئی, جہاں تک پارلیمنٹ کا تعلق ہے, میں سمجھتا ہوں کہ پارلیمنٹ میں دونوں فریق قصوروار ہیں. اور میں زیادہ اپوزیشن کو اس لیے کہتا ہوں کہ انہوں نے پہلے تو شہباز شریف صاحب کا وہ قصہ بنائے رکھا کہ جی ان کو ضرور ہم نے لے کے دینی, جبکہ ان کے اوپر الزامات تھے, نہ ان کی جگہ کوئی اور آ سکتا تھا. لیکن اگر حکومت نے مان بھی لیا تو آج بھی ان کا معاملہ ٹیڑھا ہے. کیا کل آپ جو خورشید شاہ صاحب نے تقریر کی ہے وہ سنیں. انہوں نے یہ کہا کہ جی جو سپیکر کی وہاں کرسی تھی اس پہ فلاں جلیل القدر آدمی بیٹھتا رہا, فلاں جلیل القدر لوگ بیٹھتے رہے, اور آج آپ نے اس کو سراج درانی کو پکڑ لیا. بھئی اس جلیل القدر سیٹ کی تو بے حرمتی آپ لوگوں نے کی ہے. جن لوگوں پہ کرپشنوں کے الزام ان کو سپیکر بنا کے آپ وہاں بٹھا دیتے ہیں تو اس میں ہمارا کسی کا کیا قصور ہے؟ اب اگر نیب اس کو پکڑ رہا ہے تو وہ نیب تو پکڑ رہا ہے اس کو کرپشن کے اوپر, بجائے اس کا کہ شرمسار ہوں کہ ہم نے اس کی بے توقیری کی سیٹ کی, وہ الٹا ہمیں ہی الٹا پڑ گئے کہ جناب آپ اس کے سیٹ کو جو آپ نے بے توقیری کر دی, ہم نے کر دی اس کو پکڑ کے. اب جو ان کے گھر پہ چھاپا مارا اس کے کوئی شواہد نکلے ہیں, کوئی لوگوں سوشل میڈیا پہ چیزیں پھر رہی ہیں, اگر وہ سچ ہیں
तो मेरा ख्याल है सिंध हुकूमत को फिक्र करनी चाहिए अपनी। ठीक ये है, क्या मैं जनरल साहब मुझे एक ब्रेक लेनी है, ऐसे लोगों को स्पीकर मुझे जो है जनरल साहब एक ब्रेक लेनी है, लेकिन आप इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात कर रहे हैं। आज एक और नाज़रीन जहां पे इल्जामात की बात हो रही है वहां एक और बड़ी डेवलपमेंट हुई है, और वो है कि शहबाज शरीफ साहब के हवाले से जो जिन केसेस में उन्हें जमानत मिली है, जिसकी वजह से वो फिलहाल जमानत के ऊपर हैं, उसमें से एक आशियाना स्कैंडल था जिसके अंदर नैब ने उन्हें हिरासत में लिया हुआ था, और दूसरा रमज़ान शुगर मिल का केस था। अब इन दोनों की डिटेल जो ऑर्डर है वो सामने आया है, और हैरानकुन इंकशाफात हैं उस ऑर्डर के अंदर। शहबाज शरीफ साहब के किस तरह बेल मिली है और नैब की कारकर्दगी के हवाले से ये ऑर्डर क्या कुछ कहता है, आप हैरान हो जाएंगे जब ये मैं उसके चंद पैराग्राफ्स आपके सामने उसको पढ़ के मैं आपको सुनाऊंगा कि नैब की दरअसल में कारकर्दगी चल किस तरह रही है। अब या तो नैब का केस बड़ा वीक था, या फिर शहबाज शरीफ साहब को कोई डील या ढील दी गई है। इस पर तफसील से बात करेंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बात हो रही थी ऑपोजिशन और हुकूमती जंग की, तो अंदलीब अब्बास साहबा आपसे एक सवाल है कि शहबाज शरीफ साहब ऑपोजिशन लीडर होते हुए उनको प्राइम मिनिस्टर नहीं बुलाया। फवाद चौधरी साहब ने फरमाया कि जनाब ये लोग तो करप्ट लोग हैं, इस वजह से इनको क्यों बुलाना है, क्या ज़रूरत है। उसके बाद आप लोगों ने भरपूर कोशिश की कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप से भी उन्हें हटा दिया जाए, क्योंकि उनके ऊपर बड़े संगीन इल्ज़ामात हैं। लेकिन आज दो जो फैसले हैं उनकी ज़मानत के हवाले से, उसकी फुल कॉपी जो सामने आई है, उसमें मैं चंद पैराग्राफ्स आपके साथ शेयर करना चाहता हूं अपने व्यूअर्स के साथ भी। उसके बाद मैं चाहूंगा आप उसके ऊपर जरा कॉमेंट। आशियाना के हवाले से जो जजमेंट आई है उसमें एक जगह पे ये लिखा हुआ है, वी हैव फर्दर नोटेड दैट शहबाज शरीफ पिटिशनर बीइंग द चीफ मिनिस्टर पंजाब had the authority under Punjab government rules of business 2011 to transfer any subject or matter mentioned in the second schedule from one department to another। इनके ऊपर इल्जाम था कि जनाब चीफ मिनिस्टर होते हुए उन्होंने नाजायज तौर पर बीच में ऑर्डर्स दिए, तो इसके ऊपर भी जजमेंट ये कहती है कि जनाब उनके पास पूरा ये राइट था। दूसरी जगह पे एक और जगह पे ये जजमेंट आती है कि जनाब शहबाज शरीफ petitioner that he misappropriated the funds allocated for above mentioned scheme or received any illegal gratification, और इस पे लिखा हुआ है कि there are no allegations against शहबाज शरीफ, ये भी इस जजमेंट के अंदर लिखा हुआ है। एक और जगह पे इस फैसले के अंदर ये लिखा गया है, there is no allegation against शहबाज शरीफ petitioner that he received any kickbacks, illegal gratification or any property was transferred in his name or in the name of his relatives, ये भी इस फैसले में लिखा गया। उसके बाद रमजान शुगर मिल के हवाले से एक पर्टिकुलर लाइन पूरे नैब के केस को किस तरह गिराती है, उसके बारे में ये लिखा हुआ है, द सेड एक्ट्स ऑफ द नैब स्पीक लाउडली अबाउट द मेलिफाइड्स ऑफ द नैब अगेंस्ट द पिटिशनर। ये रमजान शुगर मिल के अंदर जो फैसला आया है जमानत के हवाले से, उसके अंदर ये लाइन लिखी हुई है कि नैब जो है उसके मेलिफाइड इंटेंशंस हैं पिटिशनर के खिलाफ, यानी कि शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ। अंदलीब अब्बास साहबा 2018 का पूरा इलेक्शन इन दो केसेस के हवाले से शहबाज शरीफ साहब के ऊपर लगाया गया कि जनाब उनके ऊपर करप्शन के इतने संगीन इल्जामात हैं। इमरान खान साहब कई अपनी स्पीचेस के अंदर बार बार ये जिक्र कर चुके हैं जनाब शहबाज शरीफ साहब जो है बड़े करप्ट इंसान हैं। इस फैसले के बाद आपका नैरेटिव किधर जाता है? मंसूर, सबसे पहले तो मैं जावेद लतीफ़ साहब को माशाल्लाह कहूँगी कि उन्होंने आज 5 साल बाद अपना चुप का रोज़ा तोड़ा और कुलभूषण की बात की, और ये तो ऑन रिकॉर्ड है कि नवाज शरीफ साहब ने आज तक नहीं की। ये मलिक अहमद खान साहब एक टॉक शो में एडमिट कर चुके हैं कि नहीं की, और आप भी अपनी सारी रीलें दिखा दें, तो आज इन्होंने की। हाँ, नवाज शरीफ ये कह रहे हैं कि जी फलाने ने कहा, तो आप देखें कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में इंडिया ने नवाज शरीफ साहब को एज अ विटनेस प्रोड्यूस किया है और कहा है कि जी इन्होंने कहा कि पाकिस्तान से स्पॉन्सर होते हैं मुंबई अटैक्स। तो इससे बड़ा मतलब ये यहाँ बैठ के किसको बेवकूफ बना रहे हैं? हर बंदे के पास वो वायरल है जिसमें ये कहा गया है। अच्छा अंदलीब अब्बास साहब, मैं वैसे इससे बड़ी आप क्या समझ सकते हैं? एक मिनट सुनिएगा मेरी बात, एक मिनट आप जवाब देना चाहते हैं? मैं आपसे जवाब, मैं जवाब ले लूं या पहले आप मेरे सवाल का जवाब देंगे? नहीं मंसूर, नहीं, सॉरी मंसूर, मेरी बात कंप्लीट नहीं हुई। तो फिर मेरे सवाल का जवाब दे दीजिए ना, फिर मैं जाता हूं इनके पास। बताइए। लेकिन मैं तो मतलब अभी कंप्लीट कर रही थी। अच्छा, दूसरी बात यह है कि जहां तक जब मैं दूसरी बात मैंने कहा था आपको कि मैं करूं, जी बोलिए। एक बहुत बड़ा मसला जो माशाल्लाह हमने बाकी मसलों की तरह इन्होंने जहेज में दिया है, वो FATF का है।
اور وہ جو یہ گرے لسٹ میں آلریڈی پاکستان ہے اور بلیک لسٹ کرنے آپ کو یہ ساری سٹوری پتا ہوگی کیونکہ آپ نے بھی اس پہ پروگرامز کیے، اس کے اندر جو میجر انہوں نے ہمیں بلیک لسٹ میں ڈالنے کے لیے کیا ہوا تھا وہ کیا تھا؟ ٹیرر فائنینسنگ اینڈ منی لانڈرنگ. اور وہ بار بار کہہ رہے تھے جی منی لانڈرنگ پہ کوئی کام نہیں ہو رہا، اور وہ ہمیں بلیک لسٹ میں ڈال رہے تھے، اور وہ کہہ رہے تھے کہ ان تنظیموں کے ساتھ جو پیسے آئے ہیں ٹیرر فائنینسنگ کے وہ منی لانڈر ہو کے آتے ہیں اور جاتے ہیں. تو ہم نے ان تنظیموں کو اس پہ بھی ڈالا، اور آج جو رزلٹ آیا وہ یہ ہے کہ ہم بلیک لسٹ میں نہیں ہوں گے. اور وہ اس لیے نہیں ہوں گے کہ پہلی دفعہ منی لانڈرنگ اور کرپشن پہ کام ہوا ہے. تو کیا آپ چاہتے ہیں کہ یہ سارے ہم کیسز پیچھے کر کے کہیں کہ جی جو مرضی کر لو تاکہ جو رہی صحیح انہوں نے ہمیں باقیات دی ہیں وہ بھی چلی جائیں، بلیک لسٹ میں آ جائے؟ اندریب صاحب آگے آپ کیا جواب؟ آپ پچھلے ایک سال میں ان کی کارکردگی دیکھ لیں. میرے کوشچن پہ آ جائیے گا. میں جو انہوں نے الزام لگایا، ایک منٹ میں پہلے ان سے سوال آپ کے کوشچن پہ جو شہباز شریف صاحب کے سوال پہ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، میں آپ سے اگری کرتی ہوں، اور یہ بات کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ یہ اوپر سے لے کے نیچے تک ان کے اپنے بندے نیب میں ہیں. ہم تو کہتے ہیں اس کی پروسیکیوشن ابیلٹی جو ہے وہ دیکھ لیں. ہم نے تو کوئی چپڑاسی بھی نہیں رکھا، 10 سال سے یہ بندے رکھ رہے تھے وہاں. ان کی ابیلٹی ٹو میک اے کیس، ٹو فائٹ اے کیس، وہ ساری یہ ہے. اب obviously ہم کیا چاہتے ہیں اس پہ ریفارمز ہو. ہم نے 2 ان کے ساتھ میٹنگ بھی کی ہے نیب ریفارمز کے اوپر، پوچھ لیں ان سے، ان کی لوگ آئے ہیں بیٹھے ہیں وہاں. اب جب یہ کلوزز آتے ہیں جس پہ ان کا ہاتھ تیز ہوگا، ویسے کہتے ہیں جی نیب کا قانون کالا پیلا نیلا، جیسے ہم کہتے ہیں کہ جی کلوزز اسٹرینتھن کرتے ہیں یہ ڈسیجن. اچھا اندلیب صاحب اس پہ ایک سوال اس کے اوپر آپ نے فرمایا کہ سارے بندے انہوں نے بھرتی کیے ہوئے، وہ پہلے نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ کو جو جیل ہوئی تھی وہ بھی ان کے بندوں نے کی تھی؟ تو میں تو یہی کہہ رہی ہوں کہ یہ جیل کر کے پھر نکلوا دینا اتنے بڑے پیناما سکینڈلز کے بعد، میرا خیال ہے ان کو کوئی اور ملک ہوتا ان کو لائف ٹائم امپریزنمنٹ ہوتی. بیسیکلی نیب کے اندر ان کے بندے ہیں جس کی وجہ سے یہ پہلے بندے کو جیل پہ بھیجتے ہیں، پھر جیل سے نکلوا بھی لیتے ہیں اور اس کو کلین چٹ مل جاتی ہے. میاں صاحب جی میں یہ نہیں کہہ رہی، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ the capacities and the capacity جو ہے وہاں کی ویریبل ہے، وہ اتنی کنسسٹنٹ اور سٹرونگ نہیں ہے کہ ایک کیس کو وہ توڑ تک پہنچائے، بیکاز بیچ میں بہت ساری کالی پیڑیں بھی ہوگی. ٹھیک ہے، ڈیفرنٹ قسم کے لوگ ہیں. جی میاں صاحب جی. میں یہ بڑی ایک فضول سی بات ہے، میں اس پر وقت ضائع کیے بغیر صرف اتنا کہوں گا کہ بدقسمتی آپ یہ دیکھیں. سر میں ایک سوال کر لوں ایک آپ سے، یہ نیب سے یہ لوگ بھی تنگ ہیں، نیب سے آپ بھی تنگ ہیں، نیب سے پیپلز پارٹی بھی تنگ ہے، اب اسی کے اوپر مل جائے کم از کم سارے کے سارے. یار مجھے یہ بتائیں کہ آج سے پہلے ان 5-6 ماہ 8 ماہ سے پہلے نیب کیا کر رہا تھا؟ ٹھیک، مجھے یہ بتائیں آج سے 5-6 ماہ سے نیب اب کیا کر رہا ہے؟ مجھے یہ بتائیں کہ اس سے پہلے جو پرائم منسٹر تھا کبھی وہ 50 بندوں کی لسٹ کا نام ذکر کرتا تھا. مجھے یہ بتائیں اس سے پہلے جو پرائم منسٹر اندر ہے، یار میری ایسا تو سن لینا، انہوں نے اسپیکر کے پی کے کو بھی بلا لیا، اس کو قربانی کا بکرا بنایا گیا ہے. جو سینئر منسٹر کا آپ ذکر کر رہے ہیں، مجھے یہ پتا چلتا اگر نیب کچھ کر رہا ہوتا، علیم خان کو تو پکڑ لیا، علیمہ خان سے ہوتے ہوئے آپ بنی گالہ تک جاتے، مجھے تب پتا چلتا کہ مجھے پتا چلتا اسپیکر پنجاب اسمبلی پکڑا جاتا، خیبر پختونخوا اسمبلی کا اسپیکر پکڑا جاتا. بھائی کمال ہے، آپ سندھ اسمبلی کے اس اسپیکر کو پکڑ رہے ہیں جس کو کوئی نوٹس صرف نہیں ہوا، وہ بقول اس کے وہ کہہ رہا ہے کہ میرے خلاف کوئی ریفرنس نہیں ہے، مجھے آج تک بلایا نہیں گیا، اور اگر بلایا گیا ہے تو میں نے تعاون کیا. مجھے یہ بتائیں کہ اس کو پکڑنے کی اس وقت ٹائمنگ کی آپ دیکھیں نا، ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو دشمن للکار رہا ہے اور دوسری طرف آپ دستوں گربا ہیں. کس کے ساتھ؟ نیب تو الگ کام کر رہا ہے. نہیں آپ اپوزیشن کی حکومت کی بات کر رہے ہیں نا. انڈیا کے ساتھ تعلقات خراب ہونے کی وجہ سے یہ تو نہیں ہو سکتا کہ انصاف کا جو کام ہونا ہے یا احتساب ہونا ہے وہ اس کو بند کر دیں، اس کو پوز کر دیں. منصور علی خان صاحب، کوئی پاکستان کا سنگل مین ایسا نہیں ہے جو کہے کہ احتساب نہیں ہونا چاہیے. یار ہم تو یہ کہتے ہیں احتساب کے نام پہ انتقام مت لو، ہم تو یہ کہتے ہیں کہ اداروں کو انڈیپینڈنٹ رہنا چاہیے. ہم تو یہ کہتے ہیں، ابھی آپ نے سوال کیا اندلیب سے، آپ نے کہا کہ یہ عدلیہ کی یہ ججمنٹ آئی ہے شہباز شریف کے حوالے سے، تو آپ اس پہ کیا کہیں گی؟ انہوں نے کہا انہوں نے بندے بھرتی کیے ہوئے تھے، پہلے پکڑ لیتے ہیں پھر چھڑوا لیتے ہیں. کیا کورٹ سے بھی ہم چھڑوا لیتے ہیں؟ کیا نیب جو آپ نے ذکر کیا وکیل کمزور ہوتے ہیں. اچھا اب میری عرض تو سن لے نا، وکیل 10 بدلے ہیں انہوں نے. ٹھیک،
کوٹوں میں 10-10 وکیل بدلے انہوں نے. اچھا. اس کے باوجود یہ حالت ہے. مگر ایک چیز میں کہنا چاہتا ہوں, جو اندلیب نے ابھی بات کی تھی نواز شریف کے حوالے سے, میں کوٹ کروں گا منصور علی خان, ایک تو کروں گا حامد میر کے پروگرام کو جس میں عمران خان نے دفاعی ادارے کا نام لے کر اس کے متعلق کیا کچھ کہا. ایک میں کوٹ کروں گا کاشف عباسی کے پروگرام کو جس میں عمران خان, میں نہیں ذکر کرتا اندلیب کا, میں نہیں ذکر کرتا کسی اور کا, بھئی ان کا پارٹی کا ہیڈ ہے اور آج کا پرائم منسٹر ہے, وہ کیا کہہ رہا ہے؟ وہ کہہ رہا ہے کہ جناب جو پاکستان کے اندر مسلکی حوالے سے تنظیمیں کام کرتی ہیں, دہشت گردی کرتی ہیں, ان کو دفاعی ادارہ پالتا ہے. یہ عمران خان کہہ رہا ہے. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اس کو فنڈنگ یہ خود کرتے ہیں, یہ عمران خان کہہ رہا ہے. میں نہیں کہہ رہا, میں یہ کہتا ہوں کہ یہ عمران خان یہ بھی کہہ رہا ہے کہ پہلے خود ہی پال لیتے ہیں اور پھر دہشت گرد بنا دیتے ہیں. میں نہیں کہتا کیوں نہیں نوٹس ہوا. میں یہ بات کروں گا کہ یہ پرویز مشرف نے کچھ دن پہلے یہ کہا کہ جناب کارگل کی جو جنگ تھی اس کے حوالے سے جو کچھ میری زبان نہیں زیب دیتی, وہ جو کچھ اعتراف کرتے رہے. میں یہ کہتا ہوں کہ 2 دن پہلے پھر اس نے یہ کہا انتہا پسند تنظیمیں جو پاکستان کے اندر ہیں اس کے حوالے سے جو اس نے گفتگو کی, پھر وہی گفتگو یہ پرائم منسٹر قوم سے خطاب کرتے ہوئے کرتے ہیں. اور ہمارے دفاعی ادارے کے ترجمان آج جب یہ کہتے ہیں کہ ماضی میں ہم سے غلطیاں ہوئی, ان سے ہم نے سیکھا, مجھے بڑا اچھا لگا, مجھے اچھا لگا. اور یہی باتیں ہم کرتے تھے اور یہی نواز شریف کہتا تھا. دباؤ میں یہ باتیں کرنے کی بجائے نارمل حالات میں اگر ہم یہ سب کچھ کرتے زیادہ اچھا ہوتا. میں ایک بریک لے لوں. میں اس موقع پہ میرے خیال میں جنرل ٹائر امجد شعیب صاحب سے اس سلسلے میں کامنٹ نہ لوں کیونکہ وہ دفاعی تجزیہ کار ہیں. کیا وے کس طرح کرنا چاہیے تمام ہمارے سیاستدان ہوں یا فوجی ترجمان ہوں, جب وہ ایک ہی قسم کا بیان دیتے ہیں ان کو مختلف طریقوں سے کیوں تولا جاتا ہے؟ کیا سب کے لیے ایک پلڑا نہیں ہونا چاہیے؟ اس پہ بات کرتے ہیں بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دی بریک. بیانات کی بات ہو رہی تھی, سیاستدانوں کے بیانات کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. جنرل صاحب سے سوال. جنرل صاحب, آج ترجمان پاک فوج انہوں نے بھی پریس کانفرنس کی, انہوں نے بھی کہا کہ پاکستان اب تبدیل ہو گیا ہے, ماضی میں جو غلطیاں ہوئیں اب ہم نہیں کرتے. اور ہمارے سیاستدان جس میں موجودہ وزیر اعظم, سابق وزیر اعظم وہ بھی ہیں, وہ بھی اس قسم کے بیانات دے چکے ہیں کہ اب ہمیں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. تو فرق کیوں کیا جاتا ہے کہ جناب نواز شریف نے اگر کہا تو غلط کہا, یا عمران خان نے کہا اگر غلط کہا؟ سچائی ہے یا آپ کے خیال میں زیادہ الفاظ کا گورکھ دھندا ہے؟ یہ نہیں, گورکھ دھندا نہیں ہے, اس کو میرا خیال ہے سمجھنے کی ضرورت ہے. عمران خان نے جب یہ بیان دیا تھا تو عمران خان نہ اس سے پہلے گورنمنٹ میں رہا ہوا تھا, نہ اس وقت گورنمنٹ میں تھا. ٹھیک ہے. اور اس طرح کے بیانات آپ کو پتہ ہے محمود خان اچکزئی اور بے شمار لوگ, کبھی فروت اللہ بابر صاحب وغیرہ کئی لوگ دیتے رہے ہیں. لیکن چونکہ وہ حکومتی آفیسر نہیں یا حکومتی ارکان نہیں ہوتے تو ان کی بات کی وہ وقت نہیں ہوتی, اس کو ایک عام الزام کے طور پہ چھوڑ دیا جاتا ہے. اسی طرح اگر آپ دیکھیں کہ پرویز مشرف نے جو بات کی, میں نے وہ سارا اس کا سنا ہے, وہ 2003 کے ریفرنس ہے جس کا آج آصف ظہور صاحب نے بھی اپنی پریس کانفرنس میں ذکر کیا کہ 2003 میں دونوں ڈی جی ایم اوز کے درمیان بات چیت ہوئی اور ایل او سی کو ایک کول رکھنے کے لیے, وہاں پہ سیز فائر کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے یہ معاہدہ طے پایا, آپس میں بات چیت طے پائی. اس کے بعد جو وہاں سے جن کو مشرف کہتے ہیں کہ ہم بھیجتے رہے, وہ 2003 میں اینڈ پہ ختم ہو گیا کیونکہ 2004 جنوری سے وہ آپ کا ایگریمنٹ لاگو تھا. لہذا جب آپ نے وہاں سے ان لوگوں کو بھگایا تو وہ پنجابی طالبان بن گئے, کچھ اسلم کشمیری وغیرہ وہ لوگ تھے وہ جا کے تو شامل ہو گئے طالبان میں اور ہمارے خلاف لڑنے شروع ہو گئے. تو یہ چیز جو تھی یہ 2003 تک کی بات وہ کر رہے تھے مشرف, اور اس نے ذمہ داری لی. کاش وہ یہ بھی بات نہ کرتے, اس کی بالکل کوئی وجہ نہیں تھی, کوئی ضرورت نہیں تھی, بلا جواز. لیکن اس کے بعد کے پیریڈ کا وہ قطعاً نہیں کہتا کہ یہ اس میں کچھ ہوا. اب آ جائیں جو میاں صاحب نے بیان دیا. میاں صاحب نے یہ سوال کیا, پہلا اس کو ڈان لیگ کا دیکھ لیں. ڈان لیگ جو تھی اس میں یہ امپریشن تھا کہ سول گورنمنٹ تو یہ روکنا چاہتی ہے کہ یہ جہادی تنظیمیں ختم ہو جائیں, لیکن انٹیلیجنس آئی ایس آئی یہ نہیں کرنے دے رہی, اور لہذا اس میں کہا گیا کہ جی ہم پکڑتے ہیں آپ چھڑوا دیتے ہیں. ٹھیک ہے.
इसी तरह जब ये बाद में मैसेज आया, बाद में इन्होंने जो इंटरव्यू दिया डॉन को, तो उसमें उन्होंने डायरेक्ट इल्जाम लगाया कि क्या हमें भेजने चाहिए थे ये लोग वहां पे जिन्होंने जाके 160 लोग मार दिए बॉम्बे में। मुंबई अटैक ये वो चीज है, वरना तो आप देखिए सारे बयान मौजूद थे, क्यों वहां पे उन्होंने सारों के बयान को क्यों नहीं कोर्ट किया हेग में अदालत में। ठीक, ये एक एग्जीक्यूशनरी आपका है बयान जो वाजे करता है कि हमने भेजे। बहुत शुक्रिया जनरल टायर अमजद ये वो शोएब चीज साहब, है मियां जो जावेद फर्क लतीफ डालती साहब, है। अंदलिया साहिबा, बयानात चाहे कोई भी हों, आप किस मौके पे क्या बयान देते हैं, सियासतदान हो या फौज के तर्जुमान हो, लेकिन अफसोस की बात यह है कि जब एक यूनाइटेड फ्रंट नहीं नजर आता तो आपके बयानात की कोई वक़्त नहीं रहती। असल बात यह है कि इकट्ठे रहिए, एक रहिए, फिर उसके बाद भारत के हवाले से जो कहना है कहिए, लेकिन एक जुबान होकर बात करें, आपसी इख्तिलाफात को खत्म करें, तभी एक पाकिस्तान का इमेज बाहर जाएगा। प्रोग्राम टू द पॉइंट से अब तक इतना ही। अल्लाह हाफिज़।